अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स एंड रीडर्स। मैं यूट्यूब चैनल आमसा नावल में आपके लिए लाई हूँ नावल तेरे संग यारा। एज डिफरेंस नावल, रोमांटिक, कज़न मैरिज बेस्ड, रूड हीरो, लव स्टोरी, हवेली बेस्ड नावल है, वनी बेस्ड है, उर्दू मुकम्मल नावल है, लव स्टोरी। जी तो आज की एपिसोड बहुत ही इंटरेस्टिंग और रोमांटिक होने जा रही है। वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक शेयर हो सके। तो बढ़ते हैं आज के एपिसोड की जाने। वो कहती हुई उठी तो पीछे सोहा और निदा बेगम भी उठकर बाहर की जाने बढ़ी। अवैज अपनी शर्ट उतार कर सीधी की तो उसने मुस्कुरा कर उसके बालों में उंगलियां फेरनी शुरू की। आपने बताया नहीं मामा, मेरी लोगों ने तबीयत, उसने सादा सा लहजा पूछा। महर एक बात पूछूं तुमसे, अवैज बोझल लहजे में बोला तो महरोश ने सर हिलाया। अगर कभी किसी मजबूरी के तहत तुमसे ये बेबी छीन जाए तो? अवैज ने बहुत अजीज से यह सवाल पूछा। पहली बात तो कोई मुझसे मेरा बेबी नहीं छीन सकता, और अवैज अगर किसी ने मुझे बेबी छीना तो यकीनन मैं जिंदा नहीं रह पाऊंगी, मर जाऊंगी। ये अच्छी मुझसे कोई छीन नहीं सकता, वो शिद्दत पसंदी से बोली तो अवैज ने आंखें मींच ली। लेकिन आपने ये सवाल क्यों किया? उसकी तरफ देखते हुए बोली तो अवैज ने सर नफी में हिला दिया। कुछ नहीं, बस ऐसे ही। वो आहिस्ता से कहता हुआ उठ खड़ा हुआ। वो हैरत से बोली तो अवैज शाह उसकी तरफ देखने लगा। शावर लेने जा रहा हूँ, तुम रेस्ट करो, मैं कपड़े निकाल देती हूँ। वो कहते हुए उठने लगा तो अवैज ने उसे घूरा। महर आराम करो चंदा, तुम्हारी तबीयत खराब हो जाएगी, वो मोहब्बत से कहता उठा तो महरोश खामोशी से वापस लेट गई। इन 5 महीनों में इनकी सबकी जिंदगी बहुत सी तब्दीली आई थी। परवशी की यूनी खत्म होने में अब सिर्फ 15 दिन रह गए थे, फिर उसे माहिर के ऑफिस ही बिजनेस करना था। वो वाकई यूनी के बाद हरगिज नहीं जाना चाहते थे, मगर अब मन बुझाकर उसे वापस भेज ही दिया था। बहराम ने उसके लिए एक खास गार्ड अरेंज किया था जो यूनी में खास उसका ख्याल रखता। अलबत्ता माहिर ने इस बात पर इख्तिलाफ किया, वो गैर मर्द का यूं उसके साथ रहना ठीक नहीं, मगर फिर भी वो यूं खामोश हो गया था। सीरत के दिन बहराम की कुर्बत और मोहब्बत में बेपनाह हसीन गुजर रहे थे, मगर आजकल जाने क्यों उससे अभी तक प्रेग्नेंट ना होने की वजह से परेशान रहने लगी थी। उसने बहराम से अभी अपनी परेशानी डिस्कस की ताकि वो उसे किसी बात डांट के पास ले जाए। बहराम डांट टिपट कर चुप करवा दिया था कि जब अल्लाह ने चाहा तो हो जाएगा। मिरहा का 5वां महीना चल रहा था, वो काफ़ी भरी भरी सी हो गई थी। अरमान तो अब उसे मोटू बुलाने लगा था, जिससे मिरहा शदीद तप जाती थी। उस पर ममता का रूप भी हद बढ़कर आया था। वो बिल्कुल गुलाबी सी गुड़िया बन चुकी थी। सब घर वाले उसे देखकर माशाल्लाह कहना नहीं भूलते थे ताकि उसे नजर न लग जाए। अरमान की मोहब्बत दिन ब दिन उसके लिए बढ़ती जा रही थी। सोहा का इसी महीने ऑपरेट हुआ था और अल्लाह ने उसे मीर और कबीर की सूरत में अपनी नेमत से नवाजा था। कबीर भी रोहान की तरफ बेहद प्यारा बचा था। रोहान भी अभी बहराम और पलवशे के बहुत करीब था। महरोश जाए न जाए, वो बिल्ली जो उनकी हवेली तक जाता था। और फिर दूसरी तरफ अरमान का भी यही हाल था। वह मिरहा को भी रोहान से दूर रहने का कहता, मगर उसकी सुनती कहाँ थी। हालांकि अरमान की बेगुनाह ही साबित हो चुकी थी, लेकिन फिर भी बहराम ने उबैद खान के आगे शर्त रखी, कबूल की करोगे कि तुम बगैर किसी कार्रवाई के जेल से निकाल दिए जाओ। खान को थी कि बात ठीक लगी थी कि उसने अवैज के सामने इस बात पर रजामंदी दी तो अवैज ने उसे भून कर चला दी। महरोश तो सबसे पहले ही पता था कि यह सब उसके लाला ने नहीं किया, मगर फिर भी अवैज ने उसे बताकर अपनी गलती माफ़ी मांगी तो महरोश ने उसे माफ़ी मांगने से मना कर दिया। वह दोनों ही अपने रिश्ते को कायम रखना चाहते थे, तो कोई नए मसला नहीं था। कोई जब मियाँ भी राजी तो फिर क्या मसला हो सकता है। अब तकरीबन सब कुछ ही ठीक चल रहा था। अचानक महरोश के हालात ने सबके सांस सुखा दिए थे। उस वक्त महरोश के पास सिर्फ शाइस्ता बेगम और अवैज शाह मौजूद था, बाकी सब उसकी इयादत के लिए नीचे लंच करने चले गए। तो अवैज और शाइस्ता बेगम उसे अकेला समझाने का सोचकर उनके पास आए गए थे। शाइस्ता बेगम उसे खुद से लगाए बेड पर बैठी थी और अवैज बेड की दाएं जानिब सोफे पर टांग चढ़ाए बैठा था। अवैज बेजाद वो अपने सेल पर मजदूर था और पास ही सिर्फ इसलिए बैठा था कि ताकि महरोश को संभाल सके। महरोश, मैं तुम्हें एक बात बता रही हूँ, तुम हौसले और हिम्मत। उन्होंने संजीदगी से कहा तो महरोश ने हैरत से उन्हें देखा। ऐसी कौन सी बात है जिसके लिए उन्हें तो उम्मीद बांधने की जरूरत पेश आ रही है? दूसरी तरफ उसकी खामोशी। अवैज ने अजियत से सुर आंखें उठाकर उसे देखा जो अब परेशान सी लग रही थी। मतलब वो नासमझी से बोली थी, तुम्हारा अबार्शन है परसों। उन्होंने संजीदगी से कहा, मगर वो ही जानती थी कि ये अल्फाज उन्होंने दिल पर पत्थर रखकर कहे थे। वो खुद एक माँ थी और एक माँ के लिए उसकी औलाद जुदा करने का सोचकर ही दिल तड़प जाता है। महरोश जो नॉर्मल सी बैठी थी अब उसकी बात पर झटके उसे लग गए थे। मम्मा आप ये क्या कह रही हैं? वो वहशत से चीखकर बोली थी और उसके लहजे में बेयकीनी और हैरत थी। अवैज भी सैर रखता सोफे से उठकर उस तक आया जो अब बेड से उतरकर बेयकीनी की कैफियत में गिरी शाइस्ता बेगम को देख रही थी। मैं ठीक कह रही हूँ, डॉक्टर्स ने वार्निंग दी, अगर अबार्शन नहीं करवाया तो डिलीवरी के दौरान तुम्हारी जान जा सकती है। उन्होंने अब नरमी और मोहब्बत से उसे तफसील से आगाह किया और उसकी आंखों में देखा जहाँ सिर्फ अफसोस और गुस्सा नजर आया। लेकिन वो कुछ कहने के बजाय अवैज की तरफ पलटी और उसका गिरबान खींचकर अपनी तरफ मतवज्जा किया। मामा मजाक कर रही है ना? आपने मुझे बताया था अवैज के डॉक्टर ने कहा है कि मेरा बेबी बिल्कुल ठीक है।
وہ بے بسی سے چیخی تو اویس نے اسے کندھوں سے تھما۔ آنٹی ٹھیک کہہ رہی ہیں، میں نے تمہیں جھوٹ بولا تھا۔ وہ اپنی اندرونی تکلیف چھپاتا سنجیدگی سے بولا تو میرج نے بے چینی سے اس کی آنکھوں میں دیکھا جہاں کوئی تاثر نہیں تھا۔ پھر وہ اس کے دور ہوتے ہی نیچے بیٹھتی چلی گئی۔ مجھے اللہ پر پورا بھروسہ ہے، جو قسمت میں لکھا ہے وہی ہوگا، میں ہرگز اپنا بچہ قتل نہیں کروں گی، وہ آہستہ آواز میں بولی جیسے خود کو تسلی دے رہی ہو۔ شائستہ بیگم نے قریب آ کر اسے اٹھا کر بیڈ پر بٹھانا چاہا مگر وہ یوں ہی بیٹھی بے تاثر نگاہوں سے زمین کو گھورنے لگی تھی۔ ہمیں بھی اللہ پر بھروسہ ہے میری جان، مگر جہاں بات تمہاری زندگی کی ہے ہم رسک نہیں لے سکتے، اور جہاں تک بات ہے اولاد کی تو اللہ کی ہاں کوئی کمی نہیں ہے، وہ جلد تمہیں دوبارہ اس نعمت سے نواز دے گا، وہ محبت سے اسے سمجھاتی ہوئی بولی تھی۔ میروش مشکل سے اپنے اندر ابلتے چولوں کو برداشت کر رہی تھی۔ ماما آپ جانتی ہیں آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ صرف ایک دفعہ مجھے یہ بتا دیں، مثلاً اگر آپ میری جگہ ہوتی تو کیا کرتی؟ افسوس سے بولی۔ اس کی آنکھیں بالکل خشک تھیں، ایک آنسو بھی نہیں آیا تھا۔ میں یہی کرتی جو تمہیں کرنے کو کہہ رہی ہوں میروش، تم میری بیٹی ہو، ہرگز تمہارا نقصان نہیں چاہتی، جو تمہارے لیے بہتر ہے میں وہی کہوں گی، وہ تکلیف سے بولی تو میروش نے سر جھٹکا۔ یہی تو بات ہے، آپ کی بیٹی ہوں تو آپ میرا فائدہ دیکھ رہی ہیں، اسی طرح میرے پیٹ میں پلتی اولاد میری ہے تو میں بھی اسی کا فائدہ ہی چاہوں گی، وہ ان کی آنکھوں میں دیکھتی ہوئی ٹھوس لہجے میں بولی۔ اور آپ کیسے باپ ہیں اویس شاہ، ازلان شاہ کے اپنی اولاد کو دنیا میں آنے سے پہلے ہی قتل کرنے کا ارادہ کر چکے ہیں؟ بے حس ہوں گے آپ سب لوگ، میں نہیں ہوں تو پلیز مجھے کوئی فورس کرنے کی نہیں کرے، میرا جو دل کرے گا میں وہی کروں گی۔ مہر خود کو ذہنی طور پر تیار کرنا شروع کر دو پرسوں آپ کا اپارٹمنٹ ہے ڈاکٹر نے، اور جو بھی تمہیں کہا ہے وہی کرو، جو میرا فیصلہ ہے۔ اویس سختی سے بولا اور نرم پڑھ کر اسے کوئی امید یا تسلی نہیں دلانا چاہتا تھا۔ نہیں جاؤں گی میں کبھی بھی نہیں، آپ نے سنا اور آپ لوگوں نے مجھ سے زبردستی کی تو کوشش کی تو میں یہاں سے بھاگ جاؤں گی، اس بات کو مذاق میں مت لیجیے گا، میں کچھ بھی کر سکتی ہوں، وہ چیختی ہوئی بولی تو اویس ایک دم سے حیران ہو گیا۔ یہ فضول حرکت کرنا سوچنا مت کرو، کوئی بھی سوچی تو یہ بات ذہن میں رکھنا کہ جلد یا بدیر تم میرے پاس ہی آنا ہے، وہ غصے سے بولا۔ میروش نے افسوس سے نفی میں سر ہلاتے اویس شاہ کے دل میں تھوڑ پھوڑ مچا دی تھی، اور اس کے لیے یہ سب آسان نہیں تھا، مگر وہ خود اس فیصلے پر رضامند ہو چکا تھا کہ اب میروش کی بات سن کر اسے واقعی اپنا آپ ظالم لگا۔ آپ کو اتنا ہی شوق ہو رہا ہے اپنی اولاد سے جان چھڑوانے کا تو پھر وہ بھی بات مکمل کرتی کہ اویس کا ہاتھ اٹھا اور زور سے اس کے چہرے پر اپنا نشان چھوڑتا ہوا پیچھے ہوا۔ اپنی حد میں رہو، اس قسم کی بکواس دوبارہ کی تو زبان کھینچ لوں گا تمہاری، وہ غصے سے دھاڑا، اور شائستہ بیگم نے پریشانی سے اسے دیکھا، پھر میروش کو زبردستی پکڑ کر بیڈ پر بٹھا دی، جبکہ اویس شاہ اب روم سے نکل گیا تھا۔ تم پاگل ہو گئی میروش، یہ کوئی کہنے کی بات تھی جو تم نے کہی، وہ سختی سے بولی تو آنسوؤں بھری آنکھیں اٹھا کر دیکھا، اور جو بات آپ لوگ کر رہے ہیں وہ کہنے کی تھی، وہ تنزیہ بولی تو شائستہ بیگم نے نظریں چرائی۔ ماما میں بتا رہی ہوں میں ایسا کچھ نہیں کروں گی، نہیں، اور مجھ میں اتنی ہمت، اٹھ، 8 مہینے کوئی کام نہیں ہوتے، میں نے 8 مہینے اپنے بچوں کو اپنے وجود میں ہی رکھا اور اب کیسے نکلوا کے پھینک دوں؟ مرض ہوگی تو مجھے ہوگی، اس معصوم جان کا کیا قصور جو آپ سب اسے مارنے پر تلے ہیں؟ میں ایسا ہرگز نہیں ہونا دوں گی، وہ میری اولاد ہے، میرے دل کا ٹکڑا ہے، وہ شدت سے روتے ہوئے بولی تو شائستہ بیگم نے دکھ سے اسے دیکھا، وہ بھی بے بس تھی، بیٹی کی سے بڑھ کر اس کے لیے کچھ نہیں تھا، مگر وہ اس کے آگے کیا کرتی؟ میروش میری جان مجبوری نہیں ہوتی تو ہم ہرگز یہ مت کہتے، وہ محبت سے اس کے گال پر ہاتھ رکھتی ہوئی بولی تو اس نے چہرہ اس کی طرف کیا۔ مجبوری ہوگی تو آپ لوگوں کی ہوگی، میرا نہیں خیال کہ مجھے کوئی مجبوری ہے، اور زندگی اور موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہیں، تو ہم کیسے وقت سے پہلے کسی پر ظلم کر سکتے ہیں؟ وہ آنکھیں صاف کرتی ہوئی بولی اور ایک نظر اپنے پیٹ کو دیکھا، اب تو وہ سمجھتی تھی کہ آخری مہینے چل رہے ہیں، مگر یہ کیا ہو گیا تھا؟ سب کچھ اچانک وہ ماں تھی، باقی معاملات چاہے جتنے بھی ہوں وہ ڈر پھونک ہوتی اور اپنی بزدلی نہیں دکھا سکتی تھی، اسے پتہ تھا کہ اسے سب فورس کریں گے، اور اگر نہیں مانی تو اویس شاہ اس پر زبردستی کرے گا۔ میروش 2 دن تمہارے پاس اس بات کو قسمت میں لکھا ہے، خاموش ہو جاؤ، شائستہ بیگم کہتی ہوئی اسے چپ کروا گئی تھی۔ ان کے جاتے ہی اس نے دروازہ لاک کیا اور اس کے ساتھ ٹیک لگاتی نیچے بیٹھتی چلے گئی۔ وہ یہ نہیں سوچ سک رہی تھی کہ اس کی حالت خراب ہو جائے گی ان حرکتوں سے۔ وہ ضبط کھو کر اچانک پیٹ کو جکڑے زور زور سے رونا شروع کر دیا، کیسے خود غرض ہو جاتی وہ اس قدر کہ جان کی خاطر اس معصوم جان کو نظر انداز کر دیتی۔ اسے اویس شاہ پر افسوس ہو رہا تھا جو اس کی فیلنگز کو چھوڑو خود کیسے یہ بات کہ ابارشن کروا لو، کیا صرف وہ ماں تھی؟ یہ اولاد صرف اس کی ہے؟ اویس شاہ اس سب کا کوئی عمل دخل نہیں تھا جو اس قدر کٹھور بن رہا تھا۔ اس وقت میروش کے ذہن میں بہت منفی خیالات تک آ رہے تھے، اور وہ بھی خیالات کو درست سمجھتی ایک دفعہ پھر پھوٹ پھوٹ کر رونے دی۔ رات کو میروش کے پاس کوئی نہیں گیا تھا، سب کا یہی خیال تھا کہ وہ اکیلے ہی اپنے آپ کو سمجھا لے گی۔ شائستہ بیگم بیٹی کی فکر میں بے حد پریشان تھی۔ رات کو 10 بجے اویس حلیے کے ساتھ اداس ہوا تھا اور سارا دن فارم ہاؤس میں ہی رہا تھا۔
وہ लाउंज में आया तो कोई मौजूद नहीं था। वो गहरी सांस लेता ऊपर आया और उसे दरवाज़ा खोलने की कोशिश की जो लॉक था। अवैध शाह इत्मीनान से पॉकेट से अपनी रूम की निकाली और लॉक घुमाई तो दरवाज़ा टक से खुल गया और उसने एक नज़र पूरे कमरे में दौड़े मगर मेरोश उसे कहीं ना दिखी। अवैध फिक्रमंद होता तेज़ी से आगे बढ़ा था और जहाँ चेहरे पर आंसू के मिट्टी मिट्टी निशान थे, बाल बिखरे हुए थे, वो साकत सी बैठी ज़मीन को घूर रही थी। अवैध भी ऐसे ऐसा बिल्कुल उसके पास ही बैठ गया, टेक लगाए बैठ गया था। मेरोश उसका आना महसूस कर चुके थे मगर यूं ही बैठी रही। अवैध ने नरमी से उसका ज़मीन पर पड़ा हाथ उठाया और अपने हाथ में लेकर सिलाया जैसे वो कोई बगैर कुछ उसे सुकून करना चाह रहा था। मेरोश मजीद उसे अजियत में मत डालो मेरी जान, वो बोझल टूटे हुए लहजे में बोला तो मेरोश ने उसकी तरफ रुख किया। अजियत में मैं आपको नहीं, आप मुझे डाल रहे हैं। अवैध आप समझने की कोशिश करें, गलत आप है। वो नाराज़गी एक तरफ रखती हुई उसे समझाने की खातिर बोली तो अवैध ने उसे अफसोस से देखा। मेहर अगर मसला सीरियस नहीं होता तो मैं मर कर भी तुम्हें ये सब मत कहता, लेकिन देखी जाना डॉक्टर ने सख्ती से कहा है, प्रॉब्लम इतनी संजीदा है कि वो अभी भी नहीं समझ पाए। याद करो उस दिन तुम्हें कितनी तकलीफ हुई, बिला वजह तो नहीं हुई ना। एक दफ़ा तुम ये समझो कि तुम्हें फोर्स कर रहा हो तो तुम मेरी बात को नेचुरल लो। चंदा अगर तुम ठीक होगी तो हम दोबारा भी बेबी प्लान कर सकते हैं। दूसरी तरफ खुदा न खास्ता तुम्हें कुछ हो गया तो बताओ मैं कहाँ जाऊँगा, मुझे तो तुम्हारे बिना सांस भी नहीं आती। वो अवैध ने मोहब्बत से कहा तो मेरोश ने उसे देखा। मैं समझ सकती हूँ आप ठीक कह रहे हैं मगर अवैध मैं ये नहीं कर सकती, मैं सच में मर जाऊँगी। आपको तो डर है ना कि मैं डिलीवरी के दौरान मैं ना जाऊँ, लेकिन मुझे यकीन है कि अगर मुझसे मेरा बच्चा अलग हुआ तो गम ही मेरी मौत का सबब बनने के लिए काफ़ी है। वो अवैध के हाथ थामकर अजीज और बेबसी से बोली। अवैध ने उसे देखा। तुम्हें पता है आज 1.5 साल बाद उसी स्टेज पर खड़ा हूँ। 1.5 साल पहले भी मैं बस था और अभी अंबर की डिलीवरी को 20 दिन रहते थे जब एक रात अचानक उसे पेन शुरू हुई। वो पेन इस कदर शदीद थी कि हम उसे संभाल नहीं पा रहे थे और इसी पेन वो बस यही कहे जा रही थी कि अवैध मैं मर जाऊँगी, मैं बहुत तकलीफ हूँ। उस रात हम सब जल्दी से अस्पताल गए तो इमरजेंसी में शिफ्ट कर लिया गया। मेरोश उस रात मैंने अपनी बीवी और बच्चे की खैर की बहुत दुआएं की थी। मेरे लिए वो दोनों बहुत अजीज थे। आधे घंटे बाद ही नर्स ने बाहर आकर रूहान मुझे दिया और साथ ही अंबर की डेथ की खौफनाक खबर दी। मैं बहुत टूट गया था उस रात। मैं ये नहीं था कि अंबर से मुझे कोई धुआंधार इश्क था। हमारी शादी भी अम्मी की पसंद से हुई थी मगर मुझे शादी के बाद वो अच्छी लगने लगी थी। मैं हरगिज़ उसे खोना नहीं चाहता था मगर मैंने उसे खो दिया। फिर भी रूहान से शदीद मोहब्बत की मैं उसे एक पल के लिए खुद से दूर नहीं कर पाता। सबसे बहुत फोर्स किया था कि दूसरी शादी कर लो मगर नहीं चाहता था कि दूसरी लड़की आकर मेरे बेटे को तकलीफ देने का सबब बने। मैं बहुत मुश्किल से अंबर को भूलने में कामयाब हुआ था और एहतशाम की मौत की खबर मुझ पर किसी भयानक अजाब की तरह आई थी और मैं मजीद किसी को खोने की हिम्मत नहीं रखता था। लेकिन मेरा भाई मुझसे दूर चला गया और इस तरह मेरी ज़िंदगी में तुम आए। जाने क्यों मुझे तुम पहले दिन ही अच्छी लगी थी, हालांकि मैं तक से नफरत करना चाहता था और फिर सब उलट तब हुआ था जब मुझे तुमसे मोहब्बत का एहसास हुआ और मैंने अपने दिल को बहुत डिपटा मगर किसी की कहाँ सुनता है दिल। आखिर मैंने दिल ही की सुनती, तुमसे इजहार किया। तुम बेहतर से बेहतरीन हो मेरोश। तुमने मुझे, मेरी फैमिली और रूहान को बहुत अच्छे से संभाला। जानती हो जब प्रेग्नेंट हुई तो मुझे खुशी के साथ साथ खौफ भी था कि तुम्हें कुछ ना हो जाए। मैं इसीलिए अब तक डांटता रहा कि अपना हाथ याद रखो। जब शुरू में तुम्हारी ख़राब तबीयत होती तो मुझे लगता था कि मैं अब सांस नहीं ले सकूँगा, लेकिन फिर तुम ठीक हो गई। लेकिन किस्मत का लिखा देखो, आखिरी टाइम में तुम्हारी हालत ख़राब होगी। और तुम खुद सोचो मेरोश, क्या मुझसे दूसरी बीवी की जान का रिस्क लिया जाएगा? मुझे नहीं लगता कि इस दफ़ा मैं ज़िंदा रह पाऊँगा। अवैध ने इसने तमाम माजी खोलकर शेयर किया था। ये बताते बताते जाने कैसे अवैध शाह की आंखों में आंसू गिर रहे थे जिनसे मेरोश को बहुत तकलीफ हुई। उसने अवैध के आंसू नरमी से साफ किए और अपना दिल थाम कर अचानक एक फ़ैसला किया। ठीक है, मैं अबॉर्शन करवा लेती हूँ। वो उसके सामने आते ही अवैध के सीने में चेहरा छुपाकर खुद को कंट्रोल करने लगी। उसके मान जाने पर अवैध शाह ने दोनों बाजू मोहब्बत से उसके गिर्द लपेटे और उसे मजीद खुद में छुपाया। सब्र के बावजूद खुद के जब्त करके भर फिर के रोना शुरू कर दिया और अवैध की आंखों में फिर एक आंसू टूटकर उसके बालों में जज्ब हुआ था। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया मेरी जान, मुझे समझने के लिए, वो शिद्दत से कहता। उसके बालों में उंगलियां चलाता उसे खामोश करवाने की कोशिश करने लगा था मगर वो बेहद गमज़दा होने के बायस खामोशी हो ही नहीं रही थी। अवैध ने काफ़ी टाइम उसे खामोश करवाने की कोशिश की मगर वो नहीं हुई तो उसने ज़बरदस्ती उसे खुद से अलग किया और उठाकर बेड पर लटा दिया। मेरोश, तुम्हें आराम करने की ज़रूरत है। वो दोपहर से भूखी थी और फिर इसलिए उसने उसके लिए खाना लाया और फिर उसे अपने नरम हिसार में लिया और आंखें मूंद गया। तो मेरोश को भी जाने कैसे
मगर नींद आएगी। अगले दिन बहराम सिदरत की जिद पर उन तीनों को शाह हवेली छोड़कर ऑफिस आ गया था। अवैज़ ने जब सबको मेरोज के मान जाने की खबर दी तो सबने शुक्र का सांस लिया। अवैज़ आज ऑफिस नहीं गया था क्योंकि वो मेरोज के साथ रहकर उसकी परेशानी बांटना चाहता था। वो तीनों सब मिलकर मेरोज के कमरे में आई और शायद वो वॉशरूम में थी। वो भी होशी से एक ट्रिपल सीटर सोफे पर बैठ गई और अवैज़ शाह उस वक़्त नीचे था। 5 मिनट बाद मेरोज वॉशरूम से बाहर तो उन्हें देखकर चौंक कर फिर आहिस्ता से उनके करीब आई। कैसी हो? मीरा ने आहिस्ता आवाज़ में पूछा। वह तल्ख और उदासी से मुस्कुराई। पता नहीं, वो संजीदगी से बोली। मेरोज मेरी जान, तुम इतना टेंस नहीं हो यार, किस्मत में लिखा है ये सब तो होकर रहेगा। सीरत उसके पास आकर उसके साथ बैठी बोली तो मेरोज ने उसे देखा। हम ठीक कह रही हो, तुम किस्मत का लिखा हम कैसे टाल सकते हैं। वो दोबारा आओ नीचे चले वो कहते हुए उठी तो वो लोग भी उठकर खड़ी हुई। सीरत को अब एहसास हुआ था कि बहराम की बात ठीक है, वो उनकी नहीं सुनेगी। वो नीचे आई तो मेरोज सोफे पर शाइस्ता के पास बैठ गई थी। सब नहीं उसके हाल वगैरह पूछे। दोपहर को उन सब के इसरार के बावजूद वो तीनों शाइस्ता बेगम वापस हवेली चली गई। रात के 11 बजे अवैज़ की नींद मेरोज की दिल हराश चीखों से खुली तो वो फौरन उठा और लाइट जलाई। सामने मेरोज पेट जकड़े हुए जोर से चीख रही थी। मेहर, क्या हुआ मेरी जान? ओस तक आता उस पर झुका और मेरोज उसका हाथ सख्ती से जकड़ा। अवैज़, मेरे पेट में दर्द है। वो मुश्किल कहती दोबारा चीखने लगी। अवैज़ तेज़ी से उसे बाहों में भरा और नीचे आया और आज फिर वही कल वाला माहौल था। बस आज अवैज़ अकेला था। मेरोज इमरजेंसी में थी और अवैज़ ने बहराम और सोहा को कॉल करके बता दिया था कि वो सब आने वाले थे। अवैज़ आज भी उसी दिल की धड़कन से बाहर थोड़ी देर में एक ही डॉक्टर बाहर आकर उनके कालों में पिघला हुआ शीशा अंडेला था। आई एम सॉरी, आपकी बेबी की धड़कन रुक चुकी है, अब तो हमें ऑपरेशन करना ही पड़ेगा, आप ये फॉर्म फिल कर दें। और संजीदगी से बोली तो न चाहते बेबी। अवैज़ शाह ने उसकी आंखों में एक आंसू टूट कर गिरा था। अवैज़ ने आस्ती ने आंखों से साफ करते हुए पेपर डॉक्टर के लिए तो हैंडसम मर्द देखा था जिसकी सुर्ख आंखें और उसकी दिलकशी में इजाफा कर रही थी। डॉक्टर अब तो अंदर लेटती हुई तड़पती रहम के बजाय रश्क आया था। बेशक उसकी लात खो दी थी मगर वो कितनी खुशकिस्मत थी कि ये शख्स उसका नसीब था। ना अवैज़ ने पेपर साइन करके डॉक्टर को पकड़ाए और खुद एक चेयर पर हाथों में चेहरा गिराए बैठ गया था। उसका दिल जैसे किसी ने रोंद कर फेंक दिया, लेकिन फिर अवैज़ को थोड़ा इत्मीनान भी हुआ था कि उस चीज़ में भी अल्लाह की बेहतरी थी। जब वो खुद ये काम करवाते हैं तो अगले जहाँ भी अल्लाह उस मासूम जान को क्या जवाब देते। इन 3 सालों में अवैज़ शाह इतने खास रिश्ते को खो चुका था कि यह गम उसके लिए बेहद तकलीफ दे था। और फिर वो बिल्कुल पहले जैसे मासूम और नाजुक सी थी। वो नाराज़गी से बोली तो माहिर ने मुस्कुरा कर उसके फूले चेहरे को देखा और उसकी कमर को पकड़ता खींच कर करीब किया और शर्मा कर पलकों की बाढ़ गिराई थी। और माहिर की ज़रा सी कुर्बत पर वो सांस ले कहना तक भूल गई थी और चेहरा भाप छोड़ने लगा था। माहिर ने झुक कर उसकी पलकों को चूमा था। अब अगर मुझे तंग किया तो पक्का मैं रात को मामा के साथ सो जाऊंगी, वो उसने धमकी देती हुई बोली तो माहिर फ़ौरन उसका असर हुआ था। वो पीछे होता सोफे से उठा और उसका बाजू थाम कर उसे सीधा करके बिठाया। हबरा जो ऐसे सोचा भी तो वो मामूल के बरक्स जानबूझकर थोड़ी सी सख्ती से बोली और उसे झटके से चेहरा उठाकर उसे देखा और उसके संजीदा चेहरे पाकर उसकी आंखों में चमकदार मोती जब गुमगाए थे। इससे पहले कि उसे संभालता वो भागकर कमरे से बाहर निकली। यही तो होता था, माहिर कभी मजाकिया भी उसकी सख्ती से बात करता तो यूं ही उससे नाराज़ होकर समरीन बेगम को उसकी शिकायत लगाया करती थी। माहिर भी खुद को अली खानज़ादा की डांट के लिए तैयार करता और उसके पीछे भागता। अरमान संभालें अपनी इस आफत को, साहिर को मार कराई है। वो बेचारा लॉन में बैठा रो रहा था, मैंने अब उसे उठाकर सीरत को दिया है। मेरे हाँ गुस्से से अलीशबा को बेड से अरमान पर के साथ बिठाती हुई बोली तो अरमान अपने लैपटॉप को सर पर रखी टांगे समेटे फिर अपनी बेटी को देखा जो मासूम सूरत लिए हुए थी। अरमान ने उसे मुस्कुरा कर उठाया और उसके गाल पर बोसा दिया और उसे गोद में बिठाया, जबकि उसकी हरकत पर मुर्गा जलती कुर्ती इन दोनों को घूर रही थी। क्यों मारा बाबा की जान ने भाई को? वो मोहब्बत से उसके बाल पीछे करता हुआ बोला तो अलिशबा ने मेरे हाथ से मुंह फेर कर उसकी तरफ मुस्कुराहट उचारी। उसके मुस्कुराते ही उन दोनों गालों के 2 गड़े नमूदार वे से मज़ीद प्यारा बना गए थे। मिरहा भी उसे मुस्कुराते हुए नरम पड़ती हुई मुस्कुराहट हमेशा उसे क्यूट लगती और बहा देती थी। बाबा शायद मद्दे तंग लाता। बाबा साहिर मुझे तंग कर रहा था। वो जल्दी से झूठ बोला और 8 महीनों का बच्चा उसे तंग कर रहा था। अरमान हद नहीं होगी आपकी बेटी पर। उसकी बात पर अरमान ने मोहब्बत से उसे देखा जो ब्लैक ड्रेस में बेहद चमक रही थी। बाबा मदे आयश तनीम थानी है मुझे उसने फरमाइश पर अरमान ने उसे देखा। नो बेबी आपको फेवर हो जाएगा, इस वेदर में तो आइसक्रीम नहीं खाते। उसे समझाते हुए बोला तो मिनहा ने दिल ही दिल में अलिशबा के खामोश रहने की दुआ की थी।
مگر یہ ممکن تھا کہ علیشہ میڈم کو کوئی بات معلوم ہو اور وہ اپنی ماما کو اس بات پر پردہ رکھ لے لیکن میں نے بھی کھانی ہے۔ اسے جھٹ سے اپنے ماما کا راز فشا کیا تو ارمان نے مانی حیث سے مرحا کو دیکھا اور اس کی نظروں سے مفہوم سمجھتے ہوئے انجان بنتی نظریں چرا گئی۔ میں ماما کو ڈانٹتا ہوں، آپ جا کر سیرت، آنی اور ساحر کو سوری بولے۔ ارمان کی بات پر وہ جلدی سے اس کی گود سے باہر نکلتی بھاگی تھی۔ مرحا بھی ارمان سے بچنے کی خاطر جلدی سے کمرے سے رفو چکر ہونے لگی تھی کہ ارمان نے جھٹکے سے بیڈ سے اٹھ کر اسے تھاما تھا اور اس کا بازو اپنی گرفت میں لیتے دروازے کو لاک کرتا اس کی طرف مڑا۔ یہ آج کل زیادہ ہی نہیں دل کر رہا کچھ کھٹا میٹھا کھانے کو؟ کبھی آئس کریم کھا رہی ہوتی ہو تو کبھی املی۔ میڈم یہ چکر کیا ہے؟ اسے جانچتی نظروں سے دیکھتا ہوا بولا تو اس نے سر جھکا لیا۔ وہ نظریں جھکائے بولتی، ارمان کے شک و یقین میں بدل گئی۔ کل تم میرے ساتھ ٹیسٹ کروانے چل رہی ہو؟ ارمان کی بات پر وہ شرم سے سرخ ہوگی۔ جیسا آپ سوچ رہی ہیں ویسا کچھ بھی نہیں، وہ ہونٹ چباتے ہوئے بولی تھی۔ تمہیں کیسے پتا میں کیا سوچ رہا ہوں؟ اس کے سوال پر مرحا نے گڑبڑا کر اسے دیکھا۔ میں تو بس ارمان پلیز مجھے بھی تنگ کرے نا، جب کوئی بات نہ بنی تو وہ منت پر اتری تھی۔ میں تنگ تو نہیں کر رہا۔ اس سوال پر میں ذرا علیشہ کو دیکھ لوں، پتہ نہیں کہاں گئی ہوگی۔ وہ نیچے دیکھتی ہوئی بولی تو ارمان سر ہلا کر اس کی کلائی چھوڑی اور واپس بیڈ پر اس کے لیپ ٹاپ سین کر کے مسکراتا ہوا اپنے کام میں لگ گیا تھا۔ وہ بھی سیرت کے کمرے میں آئی تاکہ اسے میڈم کو کچھ کھلا پلا لے جو صبح سے شرارتوں میں بزی تھی۔ بہرام چھوڑے نا، مجھے ساحر کا فیڈر تیار کرنا ہے۔ رات کے 3 بج رہے تھے مگر بہرام خانزادہ کی منائیاں ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ جب ساحر نے اپنا والیوم فل کیا تو سیرت نے بہرام کے قدم پر مکہ مارتے ہوئے اسے روکنے کا کہا۔ ایک طرف شوہر اور دوسری طرف بیٹا، سیرت کا تو دن رات کا سکھ چین ختم کرنے کے لیے یہ دونوں کافی تھے۔ بہرام نے ایک نظر گھور کر کاٹ کر روتے اپنے بیٹے کو دیکھا جو جب سے آیا تھا اسے رومانس سے ٹانگ اڑاتا ہوا لگ رہا تھا۔ بہرام اس سے الگ ہوا تو اپنا حلیہ درست کرتی بیڈ سے اٹھی اور لائٹ آن کی، پھر کاٹ کے پاس جا کر اپنے ساحر کو گود میں لیا اور واپس آ کر دوبارہ لائٹ آف کرتی بیڈ پر بیٹھی۔ بہرام اب شرٹ لیس تکیے کے سے کونے ٹکائے اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ ساحر کو ہنسی لگاتی بولی تو بہرام نے ایک سرد آہ بھرتے ہوئے سر تکیے پر رکھا، شاید اب اسے ساری زندگی یوں ہی سونا ہی تھا۔ ہا ہا ہا۔ سیرت نے بہرام کی زندگی میں آتے ہوئے اس کے رعب اور دبدبے کو ایک طرف رکھتے اپنی جگہ سیٹ کی تھی۔ بہرام کبھی غصہ ہوتا تو وہ اثر نہیں لیتی۔ آخر بہرام نے تنگ آ کر اسے ڈانٹنا ہی چھوڑ دیا۔ بابا بابا 2 سالہ نور العین کی آواز پر اویس شاہ کی نیند کھلی۔ بیر زور سے دروازہ پیٹا جا رہا تھا۔ اویس ایک نظر اپنے پہلو میں دیکھا تو وہاں مہروش نہیں تھی۔ اسے اپنے قریب نہ پا کر اویس کے ماتھے پر بل پڑے، پھر وہ سر جھٹکتا یوں ہی بلیک ٹراؤزر میں دروازے تک آیا۔ اس نے دروازہ کھولا تو سامنے اینا کو روتے دیکھ کر اس کی جان لبوں تک آئی۔ اسے کہاں برداشت تھی اپنی فیری کو رونا۔ اویس نے بلا تاخیر اٹھایا اور اسے اندر لایا۔ اس کی گردن میں سر چھپائے زور زور سے رونے لگی۔ اینا واٹ ہیپنڈ ٹو یو مائی لو؟ وہ اس کے بال سلاتا اس کے روتے ہوئے اسے دیکھا۔ ماما نے مالا وہ روتی ہوئی بولی تو اویس کی گردن کی رگیں غصے سے واضح ہوئی تھی۔ اوکے ایٹ مائی ڈال، میں ابھی ماما سے پوچھتا ہوں میری جان کو کیوں ڈانٹا انہوں نے، وہ آنسو صاف کرتے محبت سے بولا تو اس نے زور زور سے سر ہلایا تھا۔ اویس کا غصہ مزید بڑھ چکا تھا۔ ایک تو محترمہ کے اٹھنے سے پہلے ہی نیچے جا چکی تھی، حالانکہ سنڈے تھا اور اویس نے اسے منع بھی کیا تھا۔ دوسرا وہ اس کی بیٹی کو مار چکی تھی۔ غصہ تھا تو اس سے پہلے کی وجہ کا مگر وہ نکالتا دوسری وجہ سے۔ وہ نور العین کو بیڈ پر بٹھایا اور بٹھا کر حدرینی کی طرف گیا۔ مہروش، وہ اس قدر بلند آواز میں بولا کہ ڈائننگ پر ناشتہ سیٹ کرتی ہوئی مہروش کام کا رہ گیا۔ اسے صبح صبح کیا ہوا جو ایسے چلا رہا ہے؟ رابعہ بیگم نے اسے سوال کیا۔ لا علمی سے بولا تھا۔ وہ دوبارہ وہیں سے دھاڑا۔ مہروش نے بے بسی سے رابطہ شاہ کو دیکھا اور پھر ہلکا سا صبح ہلکا سا ٹچ کر دیا تھا غصے سے۔ نور نے اس کی شکایت لگائی تھی، وہ پرے سے بولی اور انہوں نے سر ہلا دیا۔ اچھا کچھ نہیں ہوتا، چلی جاؤ تو زیادہ غصہ ہوگا، وہ نرمی سے بولی تو مہروش نے ایک نظر اوپر کی جانب دیکھا اور پھر آہستہ سے قدم بڑھائے۔ وہ روم میں آئی تو اویس سامنے غصے سے چہرہ سرخ لیے موجود تھا۔ کہاں تھی تم؟ سمجھ نہیں آ رہی تھی میری آواز؟ وہ سختی سے بولا تو مہروش ایک دم سے ہڑبڑا گئی۔ وہ غصے سے بات تو مہروش نے دن ہی دن میں اسے سلواتیں سنائی تھی، رات کو کیسے محبت نچھاور کی جا رہی تھی اور اب کیسے ڈانٹ رہا تھا۔ مارا نہیں تھا، میں بس ایک ہاتھ سے آہستہ سے ٹچ کیا تھا، یہ صبح سے مجھے تنگ کر رہی تھی، مہروش نے وضاحت دی، مگر اس کا غصہ ویسے ہی ویسے تھا۔ چلو یہ تم نے ٹچ کیا اور صبح جو میرے کہنے کے باوجود تم اٹھ کر نیچے چلے گئی اس کا کیا؟ وہ سختی سے آنکھیں سرخ کرتا ہوا اسے بولا تو مہروش نے نظریں چرائی۔ مجھے نیند نہیں آ رہی تھی اس لیے اٹھ کی، وہ آہستہ سے بولی اور ایک نظر اپنے دشمن کو دیکھو جو تیلی لگا کر اب خود باہر جا رہی تھی۔ مجھے جگا دیتی، وہ غصے سے بولا تو مہروش نے اسے دیکھا۔ سوری، وہ بولی تو اویس کچھ نرم پڑا۔ اٹس اوکے بٹ مہر یہ حرکت کر کے میرا ویک اینڈ خراب مت کرو یار، وہ اس کی کمر پر ہاتھ ڈالتا ہوا بولا تو مسکرا
آپ بھی خود کو تھوڑا ٹھیک کریں. ہمیشہ آپ جتنا مجھے ڈانٹتے ہیں نا میں ناراض ہو جاؤں گی آپ سے. یہ تم مجھے دھمکی دے رہی ہو. اس کی دھمکی اویس پر اس نے گھورا تھا. تمہیں لگتا ہے میں تمہیں ناراض ہونے دوں گا؟ وہ کہتا ہوا اسے خود میں پیچھ کیا تو وہ مسکرا دی. آئی ریئلی لو یو مہر. میں سوچتا ہوں تم نہ ہوتی تو میرا کیا ہوتا. وہ محبت سے بولا تو مہروش نے اس کے گرد حصار باندھ لیا. میں بھی تو یہی سوچتی ہوں. وہ دل سے بولی تو کمرے میں کبیرہ اور روحان داخل ہوئے اور دونوں ایک دوسرے سے الگ ہوتے ان کی طرف متوجہ ہوئے تھے. امید کرتی ہوں آپ کو یہ ناول اچھا لگے گا. اپنے کمنٹس اور لائک کا اظہار ضرور کیجیے گا. جی تو نیکسٹ ناول کا انتظار کیجیے. انشاءاللہ جلدی حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.